ग़ज़वा उहुद के बाद अब दुश्मनों ने खुलकर बगावत शुरू कर दी, क्योंकि दुश्मन को लगा कि ग़ज़वा उहुद के बाद मुसलमान कमज़ोर हो गए हैं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालात से निमटने के लिए मुसलसल कोशिशें और तदबीरें कर रहे थे। ग़ज़वा उहुद के 2 महीने बाद सरिया अबू सलमा पेश आया, जिसमें कबीला बनु असद बिन खुज़ैमा अपनी कौम के लोगों को मदीना पर हमला करने के लिए इकट्ठा कर रहे थे। ये खबर मदीना पहुंची तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू सलमा की सरपरस्ती में 150 सहाबा को उनकी खबर लेने के लिए रवाना फरमाया। सहाबा ने बनु असद पर ऐसा हमला किया कि सब अपनी जगह छोड़कर भाग गए और मुसलमानों को बहुत सारा माल गनीमत हाथ आया। हज़रत अबू सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ग़ज़वा उहुद में काफ़ी ज़ख्मी हो गए थे और इस सरिये के बाद उनके ज़ख्म ताज़ा हो गए और तबीयत बहुत ख़राब हुई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी अयादत के लिए आए, उनको तसल्ली दी, उनके लिए दुआ की, यहाँ तक कि हज़रत अबू सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कलमा पढ़ते हुए रूह परवास कर गई। हज़रत अबू सलमा और उनकी बीवी हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इब्तिदाई मराहल में दीन इस्लाम कबूल किया और ये दोनों पहली हिजरत हबशा में भी शामिल हुए। वहाँ से वापस मक्का आए और फिर मदीना हिजरत हुई। हज़रत अबू सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के वफ़ात के कुछ अरसा बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बेवा हज़रत हिंद बिनते अबी उमय्या रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को शादी की पेशकश की तो उन्होंने बखुशी कबूल किया। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा उम्मे सलमा के नाम से मशहूर थी। 4 हिजरी के शुरू में एक कबीले ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन सीखने की दरख्वास्त की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग के लिए 10 सहाबा उनके साथ भेज दिए, जिनको धोखे से शहीद कर दिया गया। इस सानहे के कुछ दिन बाद एक और कबीले की दरख्वास्त पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 सहाबा को उनके साथ तबलीग के लिए भेज दिया, लेकिन उनको भी धोखे से हमला करके शहीद कर दिया गया। उनमें से एक सहाबी बच निकले। वो वापस मदीना आ रहे थे तो रास्ते में 2 आदमियों को सोते हुए देखा। उनको लगा कि ये धोखा देने वालों के साथी है और उन पर हमला करके कत्ल कर दिया। असल में वो दोनों यहूद के कबीला बनु नज़ीर के आदमी थे, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई पैगाम लेकर जा रहे थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ कबीला बनु नज़ीर उन 2 मकतूलीन की बियत देने गए, लेकिन यहूदियों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कत्ल की साजिश की, जिसकी खबर हज़रत जिब्राइल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेके आए और आप वापस मदीना तशरीफ ले गए। वापस आकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला बनु नज़ीर को नोटिस दिया कि 10 दिन के अंदर मदीना से निकल जाए, नहीं तो बाद में जो मिलेगा उसको कत्ल किया जाएगा। यहूदी डर के निकलने की तैयारी में थे कि रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई ने उनको खत लिखा कि तुम लोग मुकाबला करो, हम तुम्हारे साथ हैं, जिसके नतीजे में यहूद ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खत लिखा कि हम नहीं जाएंगे और जंग के लिए तैयार हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को लेकर 10 दिन तक कबीला बनु नज़ीर के किले का मुहासरा किया। मुनाफिकीन ने उनके साथ वादा खिलाफी की और कुछ दिन बाद यहूद के हौसले टूट गए तो उन्होंने हथियार डाल दिए और उनको भी मदीना से निकाल दिया गया, तो वो खैबर और यमन जाकर आबाद हो गए। ग़ज़वा उहुद में मुशरिकीन मक्का के साथ तय हुआ था कि अगले साल बदर में फिर जंग होगी, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1500 सहाबा के साथ मैदान बदर का रुख किया और 8 दिन क़याम किया। अबू सुफियान भी 2000 मुशरिकीन के साथ मक्का से निकला। कुछ फैसला तय करके अबू सुफियान ने अपनी फौज से मशवरा किया कि ये वक्त जंग के लिए मुनासिब नहीं, तो फौज ने भी बिना किसी मुखालफत के हाँ में हाँ मिलाई और वापसी कर ली। इसके बाद 5 हिजरी में यहूद के कबीला बनु नज़ीर के 20 सरदारों ने मिलकर मक्का और आसपास के हसद रखने वाले कबीलों को इकट्ठा करके एक साथ मुसलमानों के खिलाफ जंग की साजिश की। चुनांचा उन्होंने मदीना की आबादी से भी ज्यादा 10,000 का लश्कर तैयार किया और सिपहसालार अबू सुफियान मुकर्रर किया गया और वो मदीना की तरफ रवाना हुए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खबर हुई तो उन्होंने मजलिस शूरा मुनाकिद की, जिसमें हज़रत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मशवरा दिया कि दोनों फौजों के बीच में खंदक खोदनी चाहिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3000 सहाबा को खंदक खोदने का हुक्म दिया, जिसकी लंबाई 31,600 फुट, चौड़ाई 22 फुट और गहराई 16 फुट थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी इस काम में शरीक हुए।
یہ غزوہ بدر اور غزوہ احد کی طرح تلواروں کی جنگ نہیں تھی۔ ٹھنڈے موسم، سخت بھوک، دن رات کی مشقت، نیند کی کمی اور اعصاب کی آزمائش کی اتنی قربانیوں کے بعد 1 مہینے میں خندق کھود دی گئی۔ مشرکین جب مدینہ پہنچے تو خندق دیکھ کے حیران رہ گئے اور دوسری طرف پڑاؤ ڈال کے مدینہ کے اندر گھسنے کے لیے کمزور راستے کی تلاش کرنے لگے۔ دونوں طرف سے تیر اندازی ہوتی رہی اور جب کوئی خندق سے اس طرف آتا تو اس کو مارا یا بگایا جاتا۔ ان جھڑپوں کے نتیجے میں 6 مسلمان شہید ہوئے اور 10 مشرکین مارے گئے۔ بنو نذیر کے ایک سردار نے بنو قریظہ کو بغاوت پہ اکسایا اور انہوں نے بھی جنگ میں حصہ لیا، جس کو دیکھ کر منافقین بھی جنگ چھوڑ کر چلے گئے۔ مسلمانوں کے آگے 10,000 کی فوج، پیچھے بنو قریظہ کی بغاوت اور منافقین کی بزدلی۔ یہ سارے حالات دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کو کپڑے سے ڈھانک لیا اور چپ کر کے بیٹھ گئے۔ یہ منظر دیکھ کے صحابہ سخت پریشان ہوئے۔ تھوڑی دیر بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر امید کی روح غالب آ گئی اور اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو گئے۔ مسلمانوں کو فتح کی خوشخبری سنائی اور کچھ صحابہ مدینہ کی طرف حفاظت کے لیے بھیج دیے۔ اسی اثنا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک غیبی مدد آئی۔ بنو عطفان کے ایک صاحب جن کا نام نعیم بن مسعود تھا، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا، میں مسلمان ہو گیا ہوں اور اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ترکیب لڑا کر دشمن کی حوصلہ شکنی کروں۔ نعیم بن مسعود نے بنو قریظہ اور مشرکین کے بیچ غلط فہمی پیدا کر کے ان کا اتحاد توڑ دیا تو بنو قریظہ جنگ چھوڑ کے واپس چلے گئے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کافروں پر تیز آندھی اور طوفان بھیج کر ان کے خیمے اکاڑ دیے اور فرشتوں کا لشکر بھیج کے ان کے دلوں میں خوف ڈال دیا اور 1 مہینے کی محاصرے کے بعد وہ بنا کچھ حاصل کیے واپس چلے گئے۔ اس جنگ کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب ہم ان پر چڑھائی کریں گے، وہ ہم پر چڑھائی نہیں کریں گے، اب ہمارا لشکر ان کی طرف جائے گا۔ 2 مہینوں کی اتنی آزمائشوں کے بعد کچھ صحابہ ابھی گھر پہنچے تھے اور کچھ راستوں میں ہی سو گئے تھے اور کچھ جنگ کے میدان میں ہی آرام کرنے لگے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ ابھی فرشتوں نے ہتھیار نہیں ڈالے اور بنو قریظہ کو بغاوت کی سزا دینی ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو چلنے کا حکم دیا۔ جو 3,000 صحابہ غزوہ احزاب میں شامل تھے وہی غزوہ بنو قریظہ میں شامل ہو گئے۔ 25 دنوں کے محاصرے کے بعد بنو قریظہ نے ہتھیار ڈال دیے۔ ان کے مردوں کو قتل کیا گیا سوائے ان کے جو مسلمان ہو گئے، اور ان کے کچھ عورتوں اور بچوں کو مدینہ سے نکال دیا گیا جو خیبر جا کے آباد ہو گئے، اور کافی سارے عورتوں اور بچوں کو نجد لے جا کر بیچ کے ان کے عوض گھوڑے اور ہتھیار خریدے گئے اور ان کے مال پہ قبضہ کر لیا گیا۔ ان کے سردار حیی بن اخطب جو ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے والد تھے، اس کو بھی اسی موقع پہ مارا گیا تھا اور حضرت صفیہ دوسرے یہود کے ساتھ خیبر جا کے آباد ہو گئی۔ غزوہ احزاب میں صحابہ خندق کھودنے میں مصروف تھے اور بھوک سے سخت نڈال تھے۔ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھوک کا شکوہ کیا اور اپنے پیٹ کھول کر دکھائے کہ بھوک کی وجہ سے ایک ایک پتھر باندھا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیٹ مبارک دکھایا تو 2 پتھر باندھے تھے۔ ایک دن بنی حرام قبیلے کے ایک صحابی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بھوک محسوس کی تو بکری کا ایک بچہ ذبح کیا اور کھانا تیار کیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رازداری کے ساتھ گزارش کی کہ اپنے چند رفقا کے ہمراہ تشریف لائے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 1000 صحابہ کو ساتھ لے گئے اور تمام صحابہ نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا، لیکن سالن اور گوندا ہوا آٹا پھر بھی بچ گیا۔ جس گھر میں یہ معجزہ پیش آیا وہاں آج مسجد بنی حرام بنائی گئی ہے۔ اسی طرح کا ایک اور معجزہ بھی پیش آیا کہ حضرت نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن 2 مٹھی کھجور اپنے بھائی اور ماموں کے لیے لائی۔ انہوں نے جب وہ کھجور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وہ کھجور لے کے ایک کپڑے کے اوپر بکھیر دیے۔ پھر اہل خندق کو دعوت دی۔ اہل خندق وہ کھجور کھاتے گئے اور کھجور بڑھتی گئی، یہاں تک کہ سب صحابہ نے خوب کھجور کھائے۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فارس کے رہنے والے تھے اور ان کے باپ دادا آگ کی پوجا کرتے تھے۔ جب آپ تعلیم کے لیے ملک شام گئے
तो आपने तौरात और इंजील में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बारे में पढ़ा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीदार की चाह में हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मदीना पहुंच गए। वहां जाकर एक यहूदी के पास कैद हो गए और गुलाम बना दिए गए। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना आए तो हजरत सलमान फारसी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की कि मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। यहूदी से पूछा गया कि इनकी आज़ादी की कीमत क्या है, तो यहूदी ने कहा कि मेरी एक बंजर ज़मीन है, उस पे खजूर के दरख्त लगाए और जब वो दरख्त जवान होकर फल देने के काबिल हो जाए तो हजरत सलमान फारसी को आज़ाद कर देगा। यहूदी ने सोचा कि इसमें 10-12 साल लग जाएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया कि जाओ और 360 खजूर की गुठलियां लेके आओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुबारक हाथों से खजूर लगाते गए और सहाबा करम पीछे से उसको पानी देते गए। जब आखिरी खजूर का पौधा लगाकर पीछे देखा तो सब खजूरों के दरख्त जवान होकर खजूर देने के काबिल हो चुकी थी। यहूदी ये देखकर मुसलमान हुआ और हजरत सलमान फारसी को आज़ाद कर दिया। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ही ग़ज़वा खंदक के मौके पर खंदक खोदने का मशवरा दिया था। इस बाग की ज़ियारत आज भी आप कर सकते हैं। इस बाग को मज़रा अल-फ़ुक़ैर भी कहा जाता है। फ़ुक़ैर का मतलब है गड़ा खोदना, क्योंकि यहाँ पर एक साथ ही खजूर लगाने के लिए 360 छोटे छोटे गड़े खोदे गए थे। और इसी बाग में एक कुआं भी है जिसका नाम बिर फ़ुक़ैर है। कहा जाता है इसी कुएं से इस बाग को पानी दिया जाता था। अल्लाह ताला बेहतर जानता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ज़वा खंदक के मौके पर जबल सिला के दामन में जहां जंगी इक़दामात और इंतज़ामात और मशवरों के लिए खेमा लगाया गया था, वहां आज ये मस्जिद फतेह है, जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तक हमला और कुफ़ार के लिए बद्दुआ की और वो कबूल हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह की खुशखबरी दी गई। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने पीर के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने खेमे में देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रो के दुआ मांग रहे हैं। फिर मैंने मंगल वाले दिन देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी जगह बैठ के दुआ मांग रहे हैं। फिर मैंने देखा कि बुध का दिन आया और ज़ुहर और असर के दरमियान का वक्त था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खास मौके पर हाथ बुलंद करके दुआ मांग रहे थे। इसी तरह बदर के मौके पर मस्जिद अरीश वाली जगह भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ बुलंद करके दुआएं मांगी, जिसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों से चादर गिर जाती और हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनकी चादर को ठीक करते। हजरत जाबिर कहते हैं कि ये जगह थी और बुध का दिन था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ गिराए और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने फतह की बशारत दी। हजरत जाबिर और दीगर सहाबा का मामूल था कि जब भी उनको जिंदगी में मुश्किल दरपेश आई तो वो बुध के दिन ज़ुहर और असर के दरमियान इस जगह जाकर अल्लाह से दुआ मांगते और वो कबूल होती। 7 मसाजिद यानी 7 मस्जिदें ये मैदान खंदक में आपको नजर आएगी, जो उन जगहों पर बनी है जहां जंग के मौके पर सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम के खेमे लगे हुए थे, जैसे मस्जिद अली बिन अबी तालिब, मस्जिद अबू बकर, मस्जिद साद बिन मुआज, मस्जिद उमर बिन खत्ताब, मस्जिद सलमान फारसी और मस्जिद फतेह, जहां नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खेमा लगा हुआ था। इन 6 मस्जिदों के अलावा 7वीं मस्जिद के बारे में कुछ मुअर्रिखीन कहते हैं कि वो मस्जिद राया है और कुछ कहते हैं कि वो मस्जिद बनी हराम है। मस्जिद खंदक एक बड़ी मस्जिद आज उस जगह पर बनाई गई है जहां मस्जिद अबू बकर और मस्जिद साद बिन मुआज थे। इसके अलावा बाकी मस्जिदों की आज भी ज़ियारत हो सकती है। जबल सिला के करीब ही एक छोटी सी पहाड़ी है जिसका नाम जबल जुबाब है। उस पर एक छोटी सी मस्जिद उस जगह बनाई गई है जहां ग़ज़वा खंदक के मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खेमा नस्ब किया गया था और उसी पे झंडा भी लगाया गया था। राया अरबी जुबान में झंडे को कहते हैं। इस मस्जिद को मस्जिद अर-राया या मस्जिद जुबाब भी कहा जाता है। ग़ज़वा खंदक में मुशरिकीन का मुहासरा 1 महीने का था। इस दौरान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जगह बदल बदल कर खेमे में आराम फरमाते कि दुश्मन के हमले से बचे रहें। मदीना मुनव्वरा की वादियों में से एक वादी का नाम बुथान था, जिसमें कई छोटे छोटे नालों का पानी जमा होता था। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بطحان جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازے پر ہے۔ اسی وادی میں غزوہ خندق سے واپسی پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عصر اور مغرب کی نماز پڑھی۔ آج اس جگہ پر ہوٹل اور روڈ بنے ہیں اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ اسی روڈ پر مسجد عمر فاروق بھی بنی ہوئی ہے۔ غزوہ خندق کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ام المومنین حضرت زینب بنت جہش بنت ریاب سے ہوئی۔ ان کی پہلی شادی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی تھی، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام تھے۔ یہ شادی بھی خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرائی تھی، لیکن ان دونوں کی شادی نہیں چلی اور حضرت زید نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق دے دی۔ تو اللہ تعالیٰ کا حکم آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کریں، کیونکہ ہم نے آپ دونوں کی شادی آسمانوں میں کر دی ہے۔ اس شادی میں ولی اور گواہوں کے بجائے قرآنی آیات کو بنیاد بنایا گیا۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری امہات المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہم پر اس بات پہ فخر کرتی تھی کہ آپ کا نکاح زمین پہ ہوا اور میرا نکاح آسمانوں پر۔ ہر ام المومنین کی اپنی فضیلت تھی اور یہ ان کی فضیلت تھی۔ جبل سلا پہاڑ مسجد نبوی سے 500 میٹرز کے فاصلے پر ہے، جس کے دامن میں غزوہ خندق کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے خیمے نصب کیے گئے تھے۔ تورات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی پیشن گوئی ایسی کی گئی ہے، اس میں لکھا ہے کہ سلا کے لوگوں پہاڑ پہ چڑھ کر خوشی کے نعرے لگاؤ، کیونکہ تمہارے پاس ایک ایسا شخص آنے والا ہے جو پوری دنیا میں انصاف قائم کرے گا۔ اور یہودیوں کو اس بات پر پورا یقین تھا کہ آخری نبی سلا پہاڑ کے آس پاس ہی آئے گا، تو اس امید کے ساتھ کہ آخری پیغمبر بھی انہی میں سے ہوگا، یہود پہلے سے ہی فلسطین سے یثرب سلا پہاڑ کے ارد گرد آباد ہونا شروع ہو گئے۔ یہودیوں اور عرب کی اکثر لڑائیاں ہوتی تو یہود ان کو دھمکی دیتے کہ جب ہمارا پیغمبر آئے گا تو پھر تم لوگوں کو پتہ چلے گا، اور نسل در نسل یہ باتیں چلتی رہی، یہاں تک کہ مدینہ کے لوگوں کو پیغمبر کے آنے کا یقین ہو چکا تھا۔ اسی لیے مدینہ کے لوگوں کے لیے دین اسلام پر ایمان لانا اور اس کے لیے جان قربان کرنا آسان تھا۔ اللہ تعالیٰ کی شان دیکھے کہ مدینہ والوں کے یقین بنانے میں اللہ تعالیٰ نے کافی حد تک یہود سے ہی کام لیا۔ اسی پہاڑ کے دامن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے دوڑ لگائی، جو ایک بار بی بی عائشہ جیت گئی اور کچھ عرصہ بعد دوبارہ دوڑ لگانے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیت گئے۔ جبل سلا کے دامن میں مسجد بن حرام کے قریب ایک غار ہے جس کو غار سجدہ کہتے ہیں۔ اس جگہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ سجدہ کیا، جو اتنا لمبا ہو گیا تھا کہ صحابہ کو لگا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پرواز کر گئی۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے پوچھا کہ یا رسول اللہ اتنا لمبا سجدہ کیوں کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے اور مجھ سے پوچھا کہ آپ کے خیال میں آپ کی امت کے ساتھ کیا کیا جائے گا؟ تو میں نے جواب دیا کہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام واپس چلے گئے اور تھوڑی دیر بعد آئے اور مجھے بتایا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نا امید نہیں کرے گا اور آپ کو آپ کی امت کے بارے میں تکلیف نہیں دی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سن کر میں اتنا خوش ہوا کہ سجدے میں گر گیا اور لمبا سجدہ کیا اور اپنی امت کے لیے دعائیں مانگی۔